किसी रंडी की औलाद, मैं किसी से मिलने नहीं गई हूँ दले। हमारी डाइवोर्स को 1.5 साल हो गया कुत्ते, और दफा हो जाओ यहाँ से। अस्सलामुअलैकुम माय सोशल मीडिया फैमिली, उम्मीद करती हूँ कि आप सब लोग खुशबाश होंगे। आज एक ऑडियो कॉल लीक हो गई है वीना मलिक की, जो मशहूर वेटरन एक्ट्रेस भी हैं पाकिस्तान की और आजकल तहरीके इंसाफ के साथ उनकी वाबस्तगी है। उनकी मैं चाहूँगी कि सबसे पहले आप लोग ऑडियो कॉल सुन लें ताकि आपको अंदाज़ा हो सके कि वो ऑडियो कॉल में क्या कह रही हैं, कितनी गंदी शर्मनाक गालियां वो दे रही हैं। उसके बाद मैं आपको सारा मामला बताऊंगी और एक चीज़ का प्रॉमिस करूंगी कि जितनी इन्फॉर्मेशन आज के वीडियो में मैं आपको देने वाली हूँ, इतनी इन्फॉर्मेशन एक वीडियो में कोई भी आपको नहीं देगा। तो बने रहिएगा पूरे वीडियो में मेरे साथ, लेकिन सबसे पहले आप ये कॉल सुनिए। दुबई कोर्ट की तुम क्या बात कर रहे हो? तेरी 4 बहनें और एक माँ इधर नहीं रह रही? देख मैं क्या करती हूँ उनके साथ, तो चिल कर। किसी रंडी की औलाद, मैं किसी से मिलने नहीं गई हूँ दले। तुम्हें किसने कहा मैं तुम्हारी बीवी हूँ? हमारी डाइवोर्स को 1.5 साल हो गया कुत्ते, और पैसे उसको वापस कर दो, ठीक है ना? और दफा हो जाओ यहाँ से, हरामजादे। जी, तो आप लोगों ने सुना ये कॉल। इतनी गंदी और शर्मनाक गालियां दे रही हैं वीना मलिक, और सबसे बढ़कर ये कि वो धमकियां दे रही हैं। चलिए आइए मैं आपको बताती हूँ कि इस कॉल का बैकग्राउंड क्या है। सबसे पहले मैं आपको बताऊं कि आप सब लोगों को याद होगा कि 25 दिसंबर 2013 को वीना मलिक ने शादी कर ली थी एक बिजनेसमैन के साथ जिनका नाम था असद बशीर खटक। जी हाँ, ये जो कॉल है ये अपने एक्स हस्बैंड को यानी असद बशीर खटक को कर रही हैं, और उनको इतनी गंदी गालियां देने के साथ साथ वो ये धमकियां भी दे रही हैं कि तुम्हारे जो माँ बाप, तुम्हारी माँ बहनें हैं वो यहाँ पाकिस्तान में रहती हैं, और तुम देखना कि मैं इनके साथ क्या सलूक करती हूँ। अब यकीनन आप लोग ये सोच रहे होंगे कि ये मामला क्या है, आप लोग जानना चाहते होंगे। तो चलिए मैं आपको बताती हूँ कि असल में मामला है क्या। मामला दरअसल ये है कि आप सब लोग जानते हैं कि अभी एक दिन पहले असद बशीर खटक, जो कि वीना मलिक के एक्स हस्बैंड हैं, वो ट्विटर पर आए और उन्होंने आकर ट्विटर पर अपना एक बयानिया, अपना एक वीडियो जो रिकॉर्ड था वो उन्होंने जारी किया, और उन्होंने सोशल मीडिया से मदद तलब की और कहा कि सोशल मीडिया के ज़रिए मैं अपनी आवाज़ उठा रहा हूँ और जितनी भी अथॉरिटीज़ हैं उनसे मैं रिक्वेस्ट करता हूँ कि वो आएँ और मेरी आकर मदद करें। अब वो क्यों मदद तलब कर रहे थे और उस मदद के नतीजे में वीना मलिक ने उनको कॉल करके इतनी गंदी गालियाँ क्यों दी, उसकी डिटेल ये है कि आप सब लोग जानते हैं, जैसे कि मैं पहले भी बता चुकी हूँ, 25 दिसंबर 2013 को वीना मलिक ने शादी की थी असद बशीर खटक के साथ। और असद बशीर खटक जो हैं ये एक बिजनेसमैन है पेशे के एतबार से, और ये रहते हैं दुबई के अंदर, लेकिन इनके पास नेशनैलिटी है अमेरिका की भी। ये अमेरिका और दुबई के बीच में अपना कुछ बिजनेस करते हैं। अच्छा जी, अब इन्होंने जब वीना मलिक से शादी की, उस शादी में से इनके 2 बच्चे हैं। 2018 में इन दोनों के बीच में तलाक होते होते रह गई थी, क्योंकि उस वक्त आप लोग जानते होंगे कि मौलाना तारिक जमील साहब ने इस तलाक को रुकवाया था और कहा था वीना मलिक को कि आपने भी खामोशी इख्तियार करनी है, और ख़ास तौर पर इनके शौहर को कहा था कि आपने खामोशी इख्तियार करनी है, जिसके बारे में बहुत सारे टेलीविज़न पे आप लोगों को इंटरव्यूज़ भी पता हैं कि वीना मलिक ने टीवी पर आकर कहा था कि वो तलाक लेने के लिए बिल्कुल तैयार थी, मगर मौलाना साहब के कहने पे उन्होंने खामोशी इख्तियार कर ली है। जिसके बाद सब लोगों ने ये समझा था कि इनकी सेटलमेंट हो चुकी है, लेकिन इनकी सेटलमेंट नहीं हुई, जो कि आपको कॉल से सुनाई दे रही है। अब मामला कुछ यूं हुआ कि जैसे ही इनकी अलहदगी हुई उसके बाद वीना मलिक ने और इनके शौहर ने अलग अलग रहना शुरू कर दिया। अब जब अलग अलग रहना शुरू किया तो इन दोनों के बीच में जो तनाज़ा था, जो झगड़ा था, वो था बच्चों का, कि बच्चों की कस्टडी किसको मिलेगी। इस सिलसिले में दोनों जो मियाँ बीवी हैं वो अलग अलग कोर्ट्स में गए। अब जब ये दुबई कोर्ट्स में गए तो दुबई का जो कोर्ट है उसने फैसला दिया, असद बशीर खटक के हक में फैसला दिया, और कहा कि बच्चे जो हैं वो असद बशीर खटक ही अपने पास रखेंगे। लेकिन वीना मलिक और असद बशीर खटक दोनों की म्यूचुअल अंडरस्टैंडिंग इस बात पर हुई कि क्योंकि मैं एक माँ हूँ, वीना का ये कहना था, तो बच्चे जो हैं वो कुछ अरसा मेरे पास रहेंगे, कुछ अरसा आपके पास रहेंगे, जिस पे इन दोनों ने रजामंदी जाहिर की, बाहमी रजामंदी। लेकिन असद बशीर खटक ने कहा कि 1.5 साल हो चुका है हमारी अलहदगी को, उसके बावजूद इन 1.5 सालों में वीना मलिक ने एक बार भी मुझे अपने बच्चों से मिलने नहीं दिया, और ना सिर्फ मुझ पे ये जुल्म किया कि एक बाप को उसके बच्चों से दूर किया, वो ये भी कहते हैं कि बच्चे उनकी आंखों का नूर थे, और जब किसी माँ बाप से उनकी आंखों का नूर छीन लिया जाता है तो उनके लिए दिन और रात बराबर हो जाते हैं। फिर उन्होंने ये भी कहा कि उन्होंने अब तक खामोशी इख्तियार किए रखी थी कुछ बाइक़्तिदार लोगों की वजह से,
کچھ ایسے لوگوں کی وجہ سے, کچھ علماء کی وجہ سے. علماء میں ان کا اشارہ جس طرف تھا وہ میں آپ کو بتا چکی ہوں کہ مولانا طارق جمیل صاحب خود بھی یہ بتا چکے ہیں, کیونکہ نکاح تو انہوں نے کروایا ہی تھا. ساتھ میں ایک مرتبہ مولانا طارق جمیل نے یہ بیان بھی دیا تھا کہ جب ان دونوں کا نکاح ہو گیا تھا دبئی کے اندر, تو بعد میں جب یہ لوگ دبئی رہ رہے تھے تو ایک دفعہ اجتماع کے لیے مولانا صاحب گئے تھے, اور انہوں نے اپنے کچھ دوستوں سے کہا تھا کہ آپ مجھے پتہ کروا کے بتائیں کہ وینا ملک کا ایڈریس کیا ہے, وہ کہاں رہتی ہیں. اور اس کے بعد مولانا صاحب نے کہا تھا کہ وہ گئے تھے ان دونوں کو مبارکباد دینے, مطلب اچھی دعائیں دینے کے لیے کہ آپ لوگ ہمیشہ اسی طرح اپنے رشتے کے ساتھ بندھے رہیے. لیکن بعد میں جب ان دونوں کے بیچ میں جھگڑا بڑا تھا تو اس جھگڑے کے بیچ میں وینا ملک نے انوالو کیا تھا مولانا صاحب کو, اور مولانا صاحب نے ان دونوں کو صلح صفائی کا پیغام دیا تھا جو کہ نہیں ہو پایا تھا. اب اسد بشیر خٹک نے اپنے پیغام میں کیا کہا, پہلے میں چاہوں گی کہ آپ ان کا یہ بیان سنیے, اس کے بعد میں آپ کو وہ ڈیٹیل بتاؤں گی جو آپ کو کوئی بھی نہیں بتائے گا. تو آپ پہلے یہ دیکھیے. ایک پاکستانی, ایک بیٹا اور ایک مجبور باپ کے توسط سے ایک میسیج ریکارڈ کر رہا ہوں. عرصہ دراز سے میرے اوپر بہت سی ایلیگیشن لگی, میری ایکس وائف نے میرے اوپر بہت سے الزامات لگائے, میں خاموش رہا. مجھے بس میڈیا پر, مجھے سوشل میڈیا پہ ذلیل کیا گیا, میں خاموش رہا. میرے بڑوں نے مجھے کہا, میرے دوستوں نے مجھے کہا, علماء صاحبان نے کہا کہ آپ نے بات نہیں کرنی, آپ نے صبر کرنا ہے, اور صبر کرنے والا اللہ کا ساتھی ہوتا ہے, اور میں نے وہی کیا. لیکن آج میری ذات کے ساتھ ساتھ میرے بچوں کے اوپر آ گئی ہے, تو میں اپنے بچوں کے لیے کبھی بھی چپ نہیں رہ سکتا. میں آج آپ کے توسط سے, میڈیا کے توسط سے, سوشل میڈیا کے توسط سے اپنی ایکس وائف کو 50 کروڑ کا ارجانہ بھیج رہا ہوں. اس کے ساتھ ساتھ میں آپ سب کو بتاتا چلوں کہ میرے بچے جو ہیں وہ امریکن سٹیزن ہیں اور وہ دبئی کی ریزیڈنس ہیں. لاسٹ ایئر سے ہماری کسٹڈی کا کیس چل رہا ہے دبئی میں, اور دبئی ہائی کورٹ نے 10 جون 2020 کو میرے بچے میرے حق میں فیصلہ دے کے میرے حوالے کرنے کا حکم دیا ہے. میرے بچوں کا نام دبئی ECL میں ہے. بچے ٹریول نہیں کر سکتے بغیر میری اجازت کے, کورٹ کی اجازت کی. لیکن انفارچونیٹلی میرے بچے دبئی سے مسنگ ہیں, اور دبئی سے وہ غائب ہیں. نہ ان کے پاس US پاسپورٹ ہے, نہ کچھ اور ہے. کچھ عرصے پہلے مجھے ایک سمن ملا میری ایکس وائف کی طرف سے, اور اس کے اوپر ہزاروں ایلیگیشن پھر لگی ہے میرے اوپر, جو کہ میرے لائرز اٹرنی پاکستان میں اس کو دیکھ رہے ہیں. میرے بچوں نے جو سہا اور جو میں سہ رہا ہوں, میں ابھی چپ نہیں رہ سکتا, کیونکہ میں اب بتا دوں گا سب کچھ, کیا ہمارے ساتھ ہوا ہے اور کیا ہو رہا ہے. سب سے پہلے میری گورنمنٹ پاکستان سے ریکویسٹ ہے کہ یو شوڈ بی اے فیئر, اور آئی وانٹ دا فیئر انویسٹیگیشن, کہ میرے بچوں کو پاکستانی پاسپورٹ کس نے ایشو کیا دبئی سے. یہ ایلیگیشن ایسی ہے کہ آپ نے 3 کنٹریز کی ساکھ کو خطرے میں ڈالا ہوا ہے, ایک دبئی امارات, ایک USA اور ایک پاکستان. مجھے نہیں پتہ میرے بچے کیسے سمگل ہوئے ہیں, کیسے وہ لے کے چلی گئی, اور کس حالات میں میرے بچے ہیں, مجھے کچھ نہیں پتہ. 1.5 سال 26 ستمبر 2019 کو لاسٹ ٹائم میں دبئی میں نے اپنے بچوں کو دیکھا تھا. اس کے بعد میں نے اپنے بچوں کو نہیں دیکھا ہے, اور میں بہت ڈسٹرب ہوں. میں اس عورت نے مجھے اتنا ذلیل کہ پوری دنیا میں ابھی تک کر رہی ہے کہ میں آپ کو کیا بتاؤں. میں نے توکل کیا اللہ کی خاطر, اس کو عزتی اس کے سر پہ دوپٹہ رکھا, لیکن مجھے نہیں پتا تھا کہ میری ایک غلطی مجھے کہاں سے کہاں پہنچا دے گی. میں پوری دنیا میں اس عورت نے مجھے ایسا رسوا کیا, ایسا میرے اوپر ایلیگیشن فیک لگائے کہ میں عرصہ دراز سے نہیں دیکھا. میں نے اپنے ہاتھوں سے ان کو پالا, میں نے ان کو اپنے ہاتھوں سے ایز اے مدر پالا ہے. میں آپ کو کیا بتاؤں, لیکن قدرت دیکھیں میری بہت سخت امتحان لے رہا ہے, اور مجھے سمجھ نہیں کہ میں کیا کروں. مجھے انصاف چاہیے, اور مجھے صرف انصاف چاہیے. I'm requesting US mission in Pakistan, US mission in Dubai to investigate this matter because they are American citizen, and I want my kids as soon as possible. I want them to bring them in justice, my ex-wife. I want the free and fair investigation. She threatened me, she threatened my family.
मैं और बर्दाश्त नहीं कर सकता जाहिदा मलिक, मैं और बर्दाश्त नहीं कर सकता। आपने जो किया कर लिया। अब मेरे साथ अल्लाह है, मेरे साथ पाकिस्तान है, मेरे साथ मेरे पाकिस्तानी बहन भाई हैं, और इंशाल्लाह इंसाफ होगा, इस बार इंसाफ होगा, और मुझे आप सब पे भरोसा है कि आप मेरा साथ देंगे। जी, तो आप लोगों ने सुना कि असद बशीर खटक क्या कुछ कह रहे हैं, और वो ये भी कह रहे हैं कि अब वक्त आ गया है कि मैं इस औरत की जो शर्मनाक हरकतें हैं उनसे पर्दा उठाऊं और लोगों को बताऊं। साथ ही साथ उन्होंने सोशल मीडिया से मदद भी मांग ली है, और उन्होंने ये भी बता दिया है कि किस तरह से उनके घर वालों को धमकाया जा रहा है, और उन्होंने अपनी खामोशी की वजह भी बताई है कि वो इतना अरसा क्यों खामोश रहे थे। अच्छा, अब यहाँ पर कुछ बातें आपको बताना बहुत ज़रूरी हैं वीना मलिक के हवाले से, क्योंकि बहुत सारे लोग नहीं जानते कि उनकी शादी कैसे हुई थी और उन्होंने ये शादी क्यों की थी। दरअसल हुआ ये था कि वीना मलिक जो हैं वो शुरू से ही, आप लोग जानते हैं, वो एक्ट्रेस है, मॉडल हैं, एक होस्ट हैं। वो एक स्कैंडल क्वीन के नाम से मशहूर हैं, और उनको स्कैंडल्स की जद में रहना बहुत पसंद है। और मज़े की बात यह है कि अपने स्कैंडल्स के बारे में मीडिया को वो खुद ही तस्वीर दिया करती थी, खुद ही वो अपने न्यूड शूट्स कराया करती थी, और खुद ही वो लोगों को बताती थी कि मेरे बारे में ये खबर छापो। और वो कैसे, वो मैं आपको बताती हूँ। वैसे कि सबसे पहले वीना मलिक ने सन 2000 में फिल्म्स के अंदर आगाज़ किया था छोटे छोटे कैरेक्टर से। सन 2000 में इनकी फिल्म आई थी जिसका नाम था तेरे प्यार में। अब तेरे प्यार में जो फिल्म थी उसने वीना मलिक को बुरी तरह से फ्लॉप कर दिया था, और किसी भी तरह से वो फिल्मी हीरोइन जैसी नहीं दिखती थी, क्योंकि उस वक्त की जो हीरोइंस थी वो अपना नाम काफ़ी बना चुकी थी, और वीना मलिक को नहीं समझ आ रहा था कि वो किस तरह से नंबर 1 बने। वीना मलिक ने अपनी अगली फिल्म जावेद शेख के साथ की जिसका नाम था ये दिल आपका हुआ, लेकिन उसमें इनका मरकज़ी किरदार नहीं था, उसमें भी इनका एक साइड रोल था, जिसकी वजह से इनको फिर से फिल्म्स के अंदर जो है वो कामयाबी नहीं मिली। इसके बाद वीना मलिक ने प्लानिंग की कि वो किस तरह से अपने आप को गलत किस्म की पब्लिसिटी हासिल करके ख़बरों की जीनत का हिस्सा बना सकती हैं। तो इसके लिए वीना मलिक ने क्या किया कि उन्होंने अगले साल फिर से एक फ़िल्म की, और उस फिल्म में जो हीरो थे वो थे बब्रिक शाह, और फिल्म का नाम था क्यों तुमसे इतना प्यार है। अब इस फिल्म को भी आप सब लोग जानते हैं कि इसने बॉक्स ऑफिस पे कोई ज़्यादा बिजनेस नहीं किया। इसमें भी वीना मलिक की एक्टिंग को तो नहीं सराहा गया, लेकिन वीना मलिक ने अपने बारे में खुद खबरें फैलाई, मीडिया को दी, और अपने साथ बब्रिक शाह का एक अफेयर बना लिया। बब्रिक शाह के साथ इनका अफेयर काफ़ी सालों तक मीडिया की और ख़बरों का हिस्सा बना रहा, जीनत बना रहा, जिसकी वजह से इनको फेम मिलता रहा। फिर अगले साल इनकी एक और फिल्म आई जिसका नाम था मोहब्बतां सच्चियां, और इस फिल्म के जो हीरो थे उनका नाम था अदनान खान, और अदनान खान के साथ उसके बाद इन्होंने बब्रिक शाह को छोड़कर अपना अफेयर बना लिया, और अपने बारे में खुद खबरें इन्होंने मीडिया को दी, और मीडिया ने इन दोनों के भी जो दोनों चर्चे थे इनके स्कैंडल्स के, इनके अफेयर के, वो बहुत खूब मज़े ले लेके छापे। अच्छा, यहाँ से वीना मलिक ने अपना सफ़र जो है वो स्कैंडल क्वीन के तौर पे फिर से शुरू किया। मतलब उनको ये चीज़ की लत लग चुकी थी कि किस तरह से वो नेगेटिव पब्लिसिटी को हासिल करें। यहाँ से आगे बढ़ते हुए वीना मलिक ने क्या किया कि अपना अफेयर बना लिया क्रिकेटर मोहम्मद आसिफ के साथ। मोहम्मद आसिफ क्योंकि पहले से ही बहुत सारे स्कैंडल्स की जद में थे, बहुत सारे मसले मसाइल उनके ऊपर चल रहे थे, उस दौरान वीना मलिक ने जब मोहम्मद आसिफ के साथ अपना अफेयर बनाया तो हुआ क्या कि मज़े की बात अब आप यहाँ पर देखें कि वीना मलिक ने खुद जो उनके साथ तस्वीर थी, उनके साथ जो उनकी हरकत थी, उनके बारे में सारी डिटेल्स खुद मीडिया को प्रोवाइड की, और लोगों को कहा कि आप लोग मेरे ऊपर इस चीज़ की डिबेट्स करें ताकि उनको फेम मिल सके। अच्छा जी, अब क्या हुआ कि क्रिकेटर मोहम्मद आसिफ तो ऑलरेडी इतने सारे इल्ज़ामात की जद में थे, लिहाजा उन्होंने अपनी आफियत इसी चीज़ में समझी कि उन्होंने फ़ौरन वीना मलिक से अपनी जान छुड़ाने के लिए शादी कर ली। शादी करने के बाद वीना मलिक ने फिर भी उनके बारे में उनके खिलाफ बयानात का सिलसिला जारी रखा, लेकिन वीना मलिक का सफ़र अभी यहीं पे नहीं रुका। वीना मलिक ने इतना ज़्यादा बात की क्रिकेटर मोहम्मद आसिफ के बारे में कि इंडिया तक ये खबरें जा पहुंची, उनके मीडिया ने ये कवरेज करना शुरू कर दी, और वहाँ से वीना मलिक को फिर से पहचान मिली एक स्कैंडल क्वीन की, क्योंकि दरअसल वीना मलिक चाहती थी कि वो इंटरनेशनल मीडिया पर आ जाएं किसी तरीके से। अब क्योंकि वीना मलिक का ये एजेंडा पूरा हो चुका था, तो इसके बाद यहाँ पर नहीं मामला रुका। मामला ये हुआ
کہ بھارت نے جب یہ دیکھا کہ یہ ایک اسکینڈل کوئین ہے, یہ اسکینڈلز کی زد میں رہنا پسند کرتی ہیں, تو انہوں نے انعام کے طور پہ ان کو بگ باس ایک پروگرام آتا ہے وہ آفر کر دیا. جیسے ہی وینا ملک کے خواب پورے ہوئے وہ وہاں پہنچیں, تو دراصل ان کا مقصد وہاں کا پروگرام کرنا نہیں تھا, بلکہ ان کا مقصد تھا کہ وہ بالی ووڈ کی نگری پہ راج کر سکیں. جیسے ہی بگ باس میں وینا ملک پہنچیں, وہاں پر ایک ان کے کو ایکٹر تھے جن کا نام تھا اشمت پٹیل. اشمت پٹیل کے ساتھ وینا ملک نے اس قدر گندی اور بری حرکتیں کی کہ جو کوئی انسان سوچ بھی نہیں سکتا, خاص طور پہ پاکستان جیسے ملک کے بارے میں جہاں ہماری لڑکیوں کو ان کی شرم و حیا کی وجہ سے پہچانا جاتا ہے. انتہائی گندی اور غلیظ حرکتیں کرنے کے بعد وینا ملک کا ابھی بھی اگلا ٹارگٹ یہ تھا کہ وہ بالی ووڈ میں کسی طرح سے اپنا نام بنائیں. لیکن ہوا کیا کہ بالی ووڈ کے جو لوگ تھے وہ بھی بڑے چلاک تھے. انہوں نے جناب علی کیا کہ وینا ملک کو ایک میگزین کے اندر نیوڈ شوٹ آفر کیا, جسے وینا ملک نے خود ایکسیپٹ کیا. نہ صرف انہوں نے وہ برہنہ شوٹ کروایا, بلکہ انہوں نے کیا کیا کہ اپنے بازو کے اوپر ہماری ایجنسیز کا نام بھی لکھا. اور کیونکہ آپ لوگ جانتے ہیں کہ بھارت کوئی بھی موقع اپنے ہاتھ سے نہیں گنواتا, انہوں نے کہا کہ اچھی بات ہے, سونے پہ سہاگا ہے, ایک تو ان کی ایجنسیز کو بدنام کرو, دوسرا ان کی ایکٹرس کو بدنام کرو, تیسرا ان کے کلچر کے بارے میں بات کرو. لیکن وینا ملک کو ان چیزوں سے کوئی بھی فرق نہیں پڑا, اور اس کے بعد وینا ملک محترمہ نے کیا کیا کہ وہ بالی ووڈ کی سی گریڈ فلموں میں کام کرنا شروع ہو گئیں. بہت گندے گندے سینز ریکارڈ کرانے کے باوجود بھی ان کو بالی ووڈ کی نگری میں کامیابی نہیں ملی, اور بہت سال تک فلاپ رہنے کے بعد فائنلی وینا ملک نے اپنے والد کے کہنے پر شادی کر لی اسد بشیر خٹک کے ساتھ. اسد بشیر خٹک کے بزنسز جو ہیں وہ دبئی میں بھی تھے اور امریکہ میں بھی تھے. انہوں نے وعدہ کیا کہ یہ شادی کے بعد میڈیا انڈسٹری کو چھوڑ دیں گی, لیکن انہوں نے نہیں چھوڑا, اور شادی کے 3 سال کے بعد یا 2 سال کے بعد انہوں نے دوبارہ سے میڈیا میں آنے کی ضد کی. اب ان کے جو سسر تھے ان کے ساتھ ان کا معاملہ جو ہے وہ تھوڑا خراب ہو گیا, وہاں سے ان کے اختلافات بڑھے, اور وینا ملک نے فائنلی اپنی شوہر کو چھوڑنے کا فیصلہ کر لیا. اس کا نتیجہ آپ لوگوں کے سامنے کس قدر گندی زبان استعمال کرتی. ان کے شوہر نے کہا کہ میری خاموشی کو میری بزدلی نہ سمجھا جائے. آج تک مجھے دھمکیوں کے ذریعے سے یہ خاتون ڈراتی دھمکاتی رہی, میرے والدین اور میرے لوگوں کے بارے میں, میری فیملی کے بارے میں اس طرح سے ڈراتی رہی کہ میں خاموش رہا. اور بیچ میں جو مڈل مین تھے ان کے بارے میں وہ فی الحال نام نہیں لے رہے, لیکن ان قریب وہ نام لے لیں گے, کیونکہ جس قدر وہ ستائے ہوئے ہیں, جس قدر وہ پریشان ہیں, یقیناً اگر ان کے بچے ان تک نہ پہنچے تو وہ نام لے لیں گے. وینا ملک دبئی کورٹ کے فیصلے کے خلاف ان کے بچوں کو ان کے باپ سے ملائے بغیر پاکستان لے آئی ہیں, جس کی وجہ سے ان کے شوہر بہت پریشان ہیں. اور جب انہوں نے اپنی بیوی کو کال کیا یا ایکس وائف کو کال کیا کہ آپ یہ اس طرح مت کرو, میرے بچوں کو لے کے نہ جاؤ, تو وینا ملک نے ان کو دھمکیاں دی سرے عام. اب ان تمام الزامات کے برعکس اگر ہم بات کریں وینا ملک کی, تو وینا ملک نے ابھی تک ان تمام چیزوں کی تردید نہیں کی, کیونکہ فی الحال ان کے پاس تردید کرنے کے لیے اور ان کے پاس کہنے کے لیے کچھ بھی نہیں ہے. اس سارے معاملے میں میں چاہتی ہوں کہ آپ کامنٹ سیکشن میں آئیے اور بتائیے کہ آپ کو کیا لگتا ہے. آپ نے اسد بشیر خٹک کو بھی سنا ہے, اور میں نے آپ کو وینا ملک کا نیریٹو بھی بتایا ہے, اور ان کا ماضی بھی بتایا ہے. ساری چیزیں میری ریسرچ کا حصہ ہیں. ایک اور بات بہت اہم ہے, اور وہ یہ ہے کہ اکثر لوگ مجھ سے ویڈیوز میں یہ کہتے ہیں کہ میں لوگوں کے بارے میں آپ کو کیوں بتاتی ہوں. دیکھیے, میرا چینل ایک پولیٹیکل سٹائر بیسڈ چینل ہے. یہاں پر میرا کام ہی یہی ہے کہ میں آپ کو خبریں بتاؤں, اور خبریں جس بھی شخصیت کے بارے میں ہوں گی, جس بھی بارے میں ہوں گی, وہ آپ تک بر وقت پہنچانا میری ذمہ داری ہے. یہی ایک صحافی کا کام ہوتا ہے. اگرچہ میں جرنلزم کے ساتھ اس طرح سے نہیں ہوں, لیکن میری پڑھائی کیونکہ جرنلزم کی ہے, میری ڈگری کیونکہ جرنلزم کی ہے, تو یہ میری ہابی بھی ہے کہ میں خبروں کے اوپر ریسرچ کرتی رہتی ہوں. اور ویسے بھی میں ایک ایکٹریس ماڈل ہوسٹ ہوں, تو یہ میری ذمہ داری ہے کہ میں اپنے چینل کی ذمہ داریوں کو پورے کرتے ہوئے ہر خبر آپ تک پہنچاؤں. تو کامنٹ سیکشن میں آئیے اور مجھے بتائیے کہ آپ کیا سمجھتے ہیں, کیا آپ اس سے اگری کرتے ہیں یا ڈس ایگری کرتے ہیں. میرے ساتھ کنیکٹڈ رہنے کے لیے آپ کو میرا چینل سبسکرائب کرنا پڑے گا, ساتھ میں جو بیل آئیکن ہے اسے پریس کرنا مت بھولیں, تاکہ ٹائملی نوٹیفیکیشنز آپ تک پہنچ سکیں. اپنا بہت بہت خیال رکھیے گا. اللہ نگہبان.